जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट, क्योंकि अभी हाल ही में पाकिस्तान में जो सियासी भूचाल मचा हुआ उसी बीच कहीं न कहीं पाकिस्तान का पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान ने पाकिस्तान में खलबली मचा रखी है और उसके चमचे मीडिया में आके कैसे कैसे अनर्गल अनाप शनाप बातें करते रहते हैं। और क्योंकि पाकिस्तान को इमरान खान ने दिया कुछ नहीं, इसकी एवज में कहीं न कहीं अब इमरान खान के चमचे अपनी उपलब्धियां गिनाने बैठ जाते हैं मीडिया में आके। तो कहीं न कहीं आज पाकिस्तान की जो बुरी और दयनीय स्थिति पिछले 4-5 सालों में हुई, वैसी पाकिस्तान के इतिहास में आज तक नहीं हुई। जबकि ये मीडिया में आके ऐसा माहौल बनाने की कोशिश करते रहते हैं कि कहीं न कहीं इमरान खान दोबारा सत्ता में वापस आ जाए। और इसके लिए अगर पाकिस्तान में कोई भी प्रकार का तांडव अगर मचे तो मचे, इनको कुछ लेना देना नहीं है। ये एंकर भी इनसे पूछ रही है कि आपका जब समय था तब आप कुछ नहीं कर पाए, तो अब आगे आप क्या करोगे। तो कैसे इमरान खान के चमचे को मिर्ची लगी। तो दोस्तों देखिए ये डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों को कि आप वज़ीर आला पंजाब का हल्फ लें हमजा शहबाज से, तो आज ही के दिन ये इशू उठाना कि उस्मान बुज़दार का जो इस्तीफ़ा था वो तो मंजूर ही नहीं हुआ, वो तो आईनी नहीं था। अगर ऐसा ही था तो फिर परवेज़ इलाही साहब ने इलेक्शन ही क्यों लड़ा था? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद। देखिए पंजाब में जो आज हुआ और जो पंजाब में कुछ दिनों से हो रहा है, ख़ासकर हुकूमतें वगैरह तो बंद भी जाएंगी, ख़त्म भी हो जाएंगी, लेकिन वो जो नक़ूश जहन में नक्श हो गए, वो नज़ारे वो कभी भी हम भूल नहीं पाएंगे। जो पंजाब असम्बली के अंदर पुलिस दाखिल हुई और जिस तरह सब गुत्थम गुत्था हुए और अटैक्स हुए, और ख़ासकर जब जो सीनियर सियासतदान और स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज़ इलाही साहब पे जब उनके चैम्बर में जो अटैक हुआ, वो चीज़ें यकीन करें कोई हमारे लिए काबिल फ़ख्र नहीं है। और मैं ये भी नहीं कहता कि सारा अपोजिशन का उसमें दोष है। ठीक है, हमारी भी उस वक्त गलती होगी, हमारे भी मेम्बरान ने तुंदो तेज़ बात की होगी, लेकिन जिस तरीके से फिर वहाँ पुलिस दाखिल करके और एक सेटिंग हुकूमत के लोगों को, तहरीक इंसाफ के लोगों को जिस तरह से किया गया, और फिर वो मैं समझता हूँ पूरे पंजाब का जो प्रोविंस है उन सब की एक बेइज्जती है। क्योंकि पंजाब की जो असम्बली हमारी है, पंजाब असम्बली, ये बड़ी इसकी हेरिटेज है, प्री 1947 का इसकी बड़ी एक हिस्ट्री है। तो जिस तरीके से सारा खेल अब खेला गया है, बहुत ही वो कोई गलत है। नहीं, मेरा सवाल ये है कि अगर देखें नुकसान, अगर परवेज़ इलाही साहब वज़ीर आला बन जाते तो क्या गवर्नर उनका तब भी यही रवैया होता कि नहीं जी अभी तो उनका इस्तीफ़ा ही बुज़दार साहब का मंजूर नहीं हुआ है, उनका इस्तीफ़ा ही गैर आईनी था, आईनी तौर पर तो हम कबूल कर ही नहीं सकते क्योंकि उन्होंने खुद से ही नहीं लिखा हुआ था, क्या तब भी वो यही रवैया अपनाते? लेकिन सियासत में मैं तो कभी हाइपोथेटिकल चीज़ों पर डिस्कस नहीं करता। जो वक़ूअ पज़ीर नहीं हुआ उस पर मैं बात नहीं करूँगा। आपकी बात में वज़न है, अगर ऐसी सूरत हाल हो तो उसको फिर देखा जाता, लेकिन जब हुआ ही नहीं है तो उस पर मैं अपना या आपका कौम का तो टाइम मैं ज़ाया नहीं करूँगा। मैं सिर्फ ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि जो चीमा साहब हैं, जो हमारे अभी भी गवर्नर पंजाब हैं, उन्होंने कभी भी ये नहीं कहा कि मैं जो हैं अपना हमजा साहब जो हैं, हमजा साहब को मैं वोट नहीं दूँगा। उन्होंने एक कानूनी जो नुक्ता था उसकी बुनियाद पे अपना एक पोजीशन ली, जो आईनी या कानूनी इनकी पोजीशन थी, जो उन्होंने कहा कि भाई ये सही है। और वो यही था कि कानून में क्या है, देखें आप एक घर में दाखिल होते हैं, एक दरवाज़ा खोल के दाखिल होते हैं तो उसके बाद अंदर कमरे में आते हैं। कानून में भी ऐसा है कि अगर कोई हर्डल आ गई है, कानूनी हर्डल है, एक कानूनी मोशगाफी है, जब तक उसका हल नहीं निकलेगा ना तो आप, लेकिन वो कानूनी हर्डल तब कहाँ थी अली मोहम्मद खान साहब? यही तो मैं सवाल उठा रही हूं। ये आया कि उन्होंने एक नुक्ता रखा कि जो इस्तीफा था उस्मान बुज़दार साहब का, सुने ना कि उस्मान बुज़दार साहब का इस्तीफा क्या था। ये कौमी असम्बली में भी ऐसे हुआ। आपको याद होगा 2014 में जब वो इस्तीफे हमसे मांगे गए तो हम में से अक्सरियत, हमने तो स्पीकर नेशनल असम्बली को एड्रेस लिखे, कुछ का जो जिनका मन मर्जी नहीं थी उन्होंने चेयरमैन के नाम लिख दिए थे। 2014 की बात है, उसमें फिर कोई 4-1 बंदे हमारे उधर भी भाग गए थे। तो ये इस तरह होता है।
تو اگر کبھی آپ نے جس نے استعفیٰ ایکسیپٹ کرنا ہے اگر آپ اس کو ایڈریس نہیں کریں گے کسی اور کو کریں گے چاہے وہ بہت بھی بڑا عہدے میں، یعنی اگر آپ دیکھ لیں، یہی تو میں سوال اٹھا رہی ہوں کہ اگر استعفیٰ ان کا ایکسیپٹ نہیں ہوا، گورنر صاحب نے قانونی نقطہ رکھا اور اس کے لیے میں اپنا نقطہ پورا کر لوں پھر آپ اپنی بات کریں، اور اس کے لیے انہوں نے دیکھیں انہوں نے نقطہ رکھا کہ عثمان بزدار صاحب جو ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب اور شاید آئینی یا قانونی طور پہ آج بھی ہوں، ڈی فیکٹو نہیں ہوں گے، ڈی جورے شاید آج بھی ہوں، یعنی قانون میں ہوں گے، عملی طور پہ شاید نہ ہوں، لیکن ان کا نقطہ یہ تھا کہ اگر اس کا استعفیٰ اس شخص کا نہیں ہوا، عثمان صاحب کا استعفیٰ قبول ہی نہیں ہوا یا پراپرلی ایڈریس نہیں ہے، تو اس کے بعد جتنے بھی عمل ہوں گے وہ غیر آئینی اس لیے ہوں گے کہ اس کی بنیاد غیر آئینی ہے، تو اس پہ انہوں نے قانونی رائے مانگی۔ اب وہ قانونی رائے مانگنا اور اس کے بعد صورتحال واضح نہ ہونے کے باوجود اگر وہاں ایک پروسیس چلتا ہے، اور وہ پروسیس کیسے چلا آپ کو بھی پتہ ہے، سب کو پتہ ہے، یہ ضمیر اچانک جو ہے رات کو کیسے جاگ جاتے ہیں، یعنی کہ 3-3.5 سال ضمیر سویا رہتا ہے، اچانک سب کے ایسے ہی چٹ کی ایک علی محمد خان صاحب یہی میں سوال اٹھا رہی ہوں کہ یہ قانونی ہرڈلز اس وقت کہاں تھی، یہ پاکستانی یہ میچور ہو گئے، دیکھیں نو چھانگا مانگا، بس وہ چھانگا مانگا والی باتیں جو ہیں وہ ختم ہے۔ میری بات سن لینا، جب پرویز الہی صاحب کو آپ لوگوں نے نومینیٹ کیا تب یہ قانونی ہرڈلز کہاں تھی؟ جب وزیر اعلیٰ پنجاب کا الیکشن لڑا جا رہا تھا تب یہ قانونی ہرڈلز کہاں تھی؟ ایون کہ اس دن اسمبلی میں عثمان بزدار صاحب بھی ان کے ساتھ وہاں موجود تھے، تب تو یہ سوالات نہیں اٹھائے گئے، تب تو یہ آئینی قانونی نقطے نہیں اٹھائے گئے۔ میرے خیال میں اس وقت شاید کسی کو زیادہ احساس نہیں تھا۔ گورنر صاحب آپ کو یہ بھی ذہن میں پلیز رکھیے گا کہ فارمر گورنر جو محترم تھے چوئی صاحب، تو ان کے بعد تو یہ چیمہ صاحب تو اب آئے ہیں، تو یہ تو سارا کچھ انہوں نے اوتھ لینے کے بعد جو انہوں نے اس کو جانچا ہے اور اس کو پرکھا ہے، انہوں نے اس میں یہ نقطہ نکال دیا۔ اس سے پہلے ہمارے گورنر تھے چوئی صاحب موجود تھے، ان کے دور میں یہ سارا ہوا تھا۔ تو بہرحال جو ایک مسئلہ تھا آئینی وہ تو اپنی جگہ آج بھی موجود ہے، یعنی کہ ایک ایسے استعفے کے اوپر نئی جو ہے الیکشن ہو گیا وزیر اعلیٰ کا کہ وہ استعفائی غیر آئینی ہے، یعنی استعفیٰ اس نے لکھنا تھا، انہوں نے لکھنا تھا، گورنر صاحب کو لکھ دیا کہیں اور، تو استعفیٰ بھی ہوا نہیں ہے۔ اور یہ دیکھیں کتنا بڑا، یعنی کہ ایک آئینی وزیر اعلیٰ آج میٹنگ کر رہا ہے، کیبنٹ میٹنگ، دوسرا ادھر اوتھ لے رہا ہے، یہ کیا بنانا ریپبلک بنا دی ہے یہ آج کی پی ڈی ایم اور آج کی یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے، یہ جو بیرونی مداخلت کے بعد آئی ہے، یہ جو انکل سیم نے آنکھ ماری ہے اور سارے ادھر آگے بیٹھ گئے، یہ کدھر سجدہ کیا ہے ان لوگوں نے؟ کچھ تو کیا ہے نا جی۔ یہ جتنے ان کے جو بندے اچانک پلانٹ ہو کے بیٹھ گئے ہیں، یہ گھس بیٹھیے جو بیٹھ گئے ہیں، یہ گھس بیٹھیے کیوں بیٹھے ہیں؟ ان کو کس چیز کا دیکھیں ظلم کبھی نہیں کرنا چاہیے۔ دیکھیں جو اکثریتی جماعت ہوتی ہے، جمہوریت کی جو بات کرتے ہیں، اکثریتی جماعت کو موقع دیا جاتا ہے حکومت بنانے کا، یہ ایک روایت ہے جمہوریت میں۔ مرکز میں دیکھیں 150 سیٹیں لینے والی تحریک انصاف کو 80 سیٹیں لینے والی مسلم لیگ نون کے نیچے لگا دیا گیا۔ یہ اس طرح سے جمہوریت آگے جائے گی؟ یہ پنکچر ہو جائے گی بھائی، یہ گاڑی ہی الٹ جائے گی۔ اس لیے صرف الیکشن ہی اس کا حال ہے، ادروائز پنجاب کے 21ویں وزیر اعلیٰ کا حلف اٹھا لیا ہے، اب کوئی اس حقیقت کو مانے یا اس کو ماننے سے انکار کرے، یا آپ لوگوں کی مرضی ہے؟ ویسے آپ کو ایک چیز مبارک ہو، آپ کو اس نئی صدی میں آزادی کی جو تحریک ہمارے پرکھوں نے چلائی تھی سن 47 میں، آپ کو مبارک ہو کہ جس غلامی سے ہم نے نجات حاصل کرنے کے لیے جدوجہد کی تھی، ہمارے بزرگوں نے اپنا خون بہایا تھا اور ایک تاریخی جدوجہد کی تھی، اس کا آج اینڈ ریزلٹ یہ ہے کہ امریکہ کے اشارے پہ یہاں پہ حکومتیں بیٹھ گئی ہیں اور باپ وزیر اعظم ہے اور بیٹا وزیر اعلیٰ ہے اور دونوں اربوں روپے کے کیسز ہیں۔ آپ کو مبارک ہو، اس پاکستان میں آج میرے اور آپ کے بچوں نے آگے اپنی زندگی بنانی ہے، اور ان کو ہم سبق دیں گے کہ سبق پھر فرض صداقت کا، امانت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ یہ اس طرح دنیا کی امامت ہوتی ہے؟ ضمیر خرید کے ہوتی ہے؟ یہ مذاق ہے جمہوریت ہے؟ آپ کے لوگ کہتے ہیں بھی اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات ٹھیک ہوتے تو شاید آج ہماری حکومت جو ہے نا وہ اس کو کچھ نہ ہوتا، ہم لوگ آج چھوڑیں اسٹیبلشمنٹ جی، سب سے بڑی اسٹیبلشمنٹ اوپر بیٹھی ہے، چھوڑیں اسٹیبلشمنٹ، ہم بھی اللہ کے بندے ہیں، اسٹیبلشمنٹ بھی اللہ کی بندی ہے، نہیں تعلق معلوم چھوڑیں۔ دیکھیں تعلق عوام سے اور اللہ سے رکھنا چاہیے، تعلق عوام سے اللہ سے رکھنا چاہیے، سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کو نہیں گھسیٹنا چاہیے، سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کا ذکر جتنا کم سے کم ہو، اور خدا کے واسطے ڈرنا جو ہے اللہ سے چاہیے۔ اسٹیبلشمنٹ بھی ہماری ہے، یہ ہمارا ملک ہے، ہماری فوج ہے، ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ کیا ہم نے ہوا بنا دیا ہے اسٹیبلشمنٹ فلانا یہ وہ فلانا؟ اگر آپ کرپٹ نہیں ہیں، آپ آنیسٹ ہیں، اللہ کی مدد آپ کے ساتھ شامل حال ہے، وہ آپ کے ساتھ ہوں گے۔ کون سی ایسی بات ہے؟ یہ دیکھیں یہ تو ایک بین الاقوامی ایک مداخلت ہوئی ہے، یہ تو بین الاقوام کی سطح سے ہوئی ہے، امریکہ
तहरीक बहादुर नाराज हुआ है। ये बाकी हम सब एक ही घर से एक सियासतदान बन जाता है, दूसरा ब्यूरोक्रेट होता है, उसी एक घर का एक बेटा जो है मेजर होता है, दूसरा जनाब वहां पे कोई काउंसलर होता है, तो हम तो एक ही घर के लोग हैं। कौन सी इसमें ऐसी हम बातें लकीरें खींचने ये पुरानी बातें हैं, ये पुरानी बातें हैं। अगर हमने इस मुल्क को आगे लेके जाना है, कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक लेके जाना है, और ये एक मेरी बात याद रखें, पाकिस्तान आगे नहीं चलेगा अगर हमारे फैसले वाशिंगटन या लंदन में होंगे। पाकिस्तान आगे चलेगा अगर इसके फैसले इस्लामाबाद में होंगे, और ये इमरान खान की तहरीक का मतमा नजर है कि पाकिस्तान के फैसले इस्लामाबाद में होंगे, क्योंकि इस इस्लामाबाद ने तो दुनिया के फैसले करने थे। आज हम अपने फैसले अमेरिका से करवा रहे हैं। आज बाकायदा जो ऐलान किया इमरान खान साहब ने, तहरीक आप लोग चलाने जा रहे हैं मई के आखिरी हफ्ते में, ये तो निकलें, मैं तो कहता हूं आप लोग भी निकलें, आप लोग भी निकलें, आपके भी बच्चों की, ये साफियों की भी बच्चों की जंग है, ये लिखारियों की भी जंग है, ये आपकी भी जंग है। प्रोग्राम कौन करेगा? आप लोगों की तहरीक को डिस्कस कौन करेगा? आप लोगों की तहरीक दिखाएगा कौन? लीडर एक ही है, बिलावल साहब तो अभी अंडर ट्रेनिंग है, बिलावल साहब अंडर ट्रेनिंग है, और मरियम बीबी कह रही है इनके सर कुचल दो। मरियम बीबी कहती है इमरान खान को कुचल दो, ये सियासतदान है, कह रही क्रश कर दो, ये इनकी सोच है। अल्लाह अली मोहम्मद खान साहब, अल्लाह जो है ना, क्या ये लॉन्ग मार्च बड़ा गफूर रहीम है, क्या ये लॉन्ग मार्च 2014 के धरने में की तरह उसमें तब्दील हो सकता है? उस वक्त तो 126 दिन का धरना था। आप लोगों का मुतालबा है अर्ली इलेक्शन, ये हुकूमत इससे टस से मस नहीं हो रही है, वो कह रहे हैं कि अपने मुकर्ररा वक्त पर इलेक्शंस होंगे। इलेक्शन कमीशन का भी आप मौक़िफ़ सुन चुके हैं कि 7-8 महीनों से पहले इलेक्शंस नहीं हो सकते। तब 126 दिन का धरना था, अब कितने दिनों का धरना होगा, कितने महीनों का धरना होगा? इलेक्शन कमीशन का तो मैं बसत एहतराम अर्ज करूंगा, इतना सा मैं कहूंगा, वो कह रहे हैं तैयार नहीं है। जैसे ही ताज़ा हवा का झोंका आएगा वो फौरी तौर पे 2-3 महीने कहेंगे भाई हो गया काम, आ जाओ करते हैं इलेक्शन।